अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं असफंदियार और आप देख रहे हैं टेक्निकल असफंदियार यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में हम थंबनेल बनाना सीखेंगे। थंबनेल के यूट्यूब वीडियो के लिए थंबनेल कैसे बनाया जाता है। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करें, बेल आइकन को साथ दबाएं ताकि मेरा हर आने वाली वीडियो आपको आसानी से मिल सके। तो थंबनेल आप जो है ना बहुत सारे ऐप से आप बना सकते हो, जैसे कि पिक्सल आर्ट जो आप उससे थंबनेल बना सकते हो। ठीक है, उसके बाद आप ये कैन मास्टर पे आप थंबनेल बना सकते हो। ठीक है, जैसा कि मैं खुद आप यूज़ करता हूँ कैन मास्टर, तो मैं आपको अभी दिखाता हूँ, थोड़ा सा आपको सिखाता हूँ कि किस तरह से आप थंबनेल बना सकते हैं। तो हम इसको ओपन करते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो हमने इसको ओपन किया। यहाँ पे क्रिएट पे आपने क्लिक करके जो YouTube का जो फुल वीडियो आप बनाते हो उस पे आपने सेलेक्ट करना है, जैसा कि ये और ये। ठीक है, तो इस पे आपने क्लिक करके नेक्स्ट पे आपने क्लिक करना है। यहाँ से आपने सबसे पहले अपने इमेज पे क्लिक करना है। यहाँ से आप कोई भी बैकग्राउंड यहाँ से आप उठा सकते हो। ठीक है जी, यहाँ से मिसाल के तौर पर हम उठाते हैं ये ब्लैक। ठीक हो गया, अभी इसको हमने सेलेक्ट किया, तो इस तरह से हमने इसको पीछे की तरफ जाना है। ठीक है, यहाँ पे लेयर लिखा हुआ है, तो इस पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पे मीडिया से अगर आप कोई पिक्चर लगाना चाहते हो तो आप मीडिया से आप पिक्चर उठाओगे। ठीक है, अगर आप इफेक्ट लगाते हो तो यहाँ से सब कुछ जो है ना आप लेयर में आप जो भी चीज़ आपका जो होता है टेक्स्ट वगैरह पिक्चर लगाना, तो आपने वो लेयर से उठाना है। ठीक है, मिसाल के तौर में यहाँ से एक पिक्चर उठाता हूँ, तो यहाँ से मैंने मीडिया को क्लिक किया। यहाँ से मैं अभी एक पिक्चर उठाता हूँ। पिक्चर मैं यहाँ से कोई एक ले लेता हूँ, इसको मैं उठा लेता हूँ। ये मैंने पिक्चर ले लिया। ठीक है, इसको आप रिसाइज कर सकते हैं, छोटा बड़ा इधर उधर। आप यहाँ से इसको आप यहाँ इस तरह यहाँ पे लगा सकते हो, जहाँ मर्ज़ी आप इसको लगा सकते हो। ठीक है, ये मिसाल के तौर पर मैं यहाँ पे इसको ये मैं ऐसी जल्दी जल्दी बना रहा हूँ आपको समझाने के लिए। ठीक, अगर आप यहाँ पे कुछ लिखना चाहते हो तो आपने लेयर पे क्लिक करके टेक्स्ट, ये टी जो नज़र आता है सामने लिखा भी है टेक्स्ट, तो आपने टी पे क्लिक करना है। यहाँ पे अगर आप वो इंग्लिश में लिखना चाहते हो तो इंग्लिश में लिखो, अगर आप उर्दू में लिखना चाहते हो तो उर्दू में आप लिख सकते हैं। मैं आपके मिसाल के तौर पर इंग्लिश में लिखना चाहता हूँ, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ हाउ टू, ये पिक्चर कोई और है लेकिन मैं आपको समझाने के लिए हाउ टू क्रिएट। ठीक है, ये मैंने लिख दिया। मैं ओके पे क्लिक करूँगा। ठीक है, ये मैं इसको इधर करूँगा, इसको मैं छोटा बड़ा आप अपनी मर्ज़ी की जिन हिसाब से आप कर सकते हैं। इसको हमने इस तरह क्लिक किया, इसी जो लिखाई है इस पर हमने क्लिक किया, और ये यहाँ पे डबल ए आता है, इस पर आपने क्लिक करना है। यहाँ से आप इसको चेंज कर सकते हो। ठीक है, ये सारे जो ABC आप इसको जो है ना इसको चेंज कर सकते हो। ठीक है, ये आप देख सकते हैं कि ये चेंज हो गया। ठीक है, अभी इसका जो है ना हम थोड़ा सा इसको और अच्छा बनाना चाहते तो यहाँ पे ठीक है, ये इस पे हमने क्लिक किया, ये टेक्स्ट पे, और यहाँ नीचे हमने आना है। यहाँ पे लिखना है, ये लिखा हुआ है आउटलाइन। ये आउटलाइन पे आपने क्लिक करना है और इसको इनेबल करना है। ठीक है, इनेबल कर दिया हमने इसको। अभी अगर आप ये ब्लैक है, इनेबल के नीचे ये ब्लैक कलर है, इसको चेंज करना है तो इस पर क्लिक किया हमने, और यहाँ से ये रेड कलर हमने सेलेक्ट किया और ओके कर दिया। ठीक है, ये रेड कलर ये जो ये 50 पे होगा। इस तरह से आपने इसको पकड़ के इधर लाना है। ठीक है, और इसको ओके करना है। ये ठीक हो गया, उसके इधर टिक मार्क करना है। फिर इसको इस तरह जो टेक्स्ट है इस पर क्लिक करना है और नीचे आना है, और यहाँ पे लिखा हुआ है ग्लो पे आपने क्लिक करना है और इसको भी इनेबल करना है। और यहाँ से आप जो है ना कलर चेंज कर सकते हैं, येलो, रेड, ब्लैक, वाइट वगैरह आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं खुद येलो यूज़ करता हूँ, तो इसको आपने थोड़ा सा इस तरह से जितना आप रख सकते हो तो रख लें। ठीक है, इस तरह से, तो ये थोड़ा सा अच्छा लगे। ठीक हो गया, इसके बाद इस तरह से फिर जो है ना अपने लेयर में आने और टेक्स्ट में सेलेक्ट करना है और यहाँ पे लिखना है हाउ टू क्रिएट।
مثال کے طور پر یوٹیوب چینل، ٹھیک ہے، یوٹیوب چینل یہ ہم نے لکھ دیا اور یہاں سے اوکے، ٹھیک ہو گیا اس طرح سے۔ اور یہاں ڈبل اے پہ کلک کرنے اور یہاں پہ آنے، کوئی بھی آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح اگر آپ اس کو وہی آپ آؤٹ لائن پہ اس کو انیبل کر کے اس کو بھی کوئی بھی آپ کلر یہاں سے دے سکتے ہو، اور پھر اس کو اوکے کر کے اس کو سلیکٹ کرنا ہے اور یہاں پہ گلو پہ آنا ہے، اور گلو کو اس کو اس طرح اس کا ہم ابھی کلر چینج کریں گے، ٹھیک ہے، ریڈ رکھیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ ذرا اچھا نہیں لگ رہا ہے، اس کو ہم چینج کر لیں گے، اس کو ہم بلیک رکھ دیں گے، ٹھیک ہے، اس طرح، ٹھیک ہو گیا۔ ابھی ہم نے یہاں پہ پھر اردو میں اگر آپ نے لکھنے تو یہاں پہ لکھنے مزید ویڈیو کے لیے، مزید ویڈیو کے لیے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے اس طرح لکھنے تو اس طرح اوکے کرنے، آپ نے اردو میں، آپ کی بورڈ اگر آپ کے موبائل میں کی بورڈ میں اردو نہیں ہے تو آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ اس کو ابھی اس کا جو نا بیک گراؤنڈ، یہ جو ہم نے ٹیکسٹ لکھے مزید ویڈیوز کے لیے، اس کا اگر بیک گراؤنڈ آپ لگانا چاہتے ہو تو اس کو آپ نے اس کو سلیکٹ کرنا ہے اور اس طرح سے نیچے آنا ہے، یہاں پہ لکھا ہوا ہے بیک گراؤنڈ کلر، تو آپ نے اس کو انیبل کرنا ہے اور یہاں پہ آپ کوئی بھی کلر یہاں پہ لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں یہ بلیک میں نے لگا دیا، تو یہاں سے آپ کوئی بھی کلر لگا سکتے ہیں۔ ابھی میں اس کو اگر وہ رنگ دینا چاہوں تو دے سکتا ہوں، آؤٹ لائن میں آ جاتا ہوں اور یہاں سے میں پیلا یہ ریڈ کلر سلیکٹ کر دیتا ہوں، اس کو اوکے، پھر اس کو سلیکٹ کرتا ہوں اور یہاں پہ آتا ہوں گلو میں اور اس کو انیبل کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، اس طرح سے آپ۔ اور یہاں پہ نیچے میں پھر لکھ دیتا ہوں سبسکرائب، اس کو پھر میں انگلش میں کر دیتا ہوں، یہاں پہ لکھتا ہوں سبسکرائب، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے آپ سبسکرائب لکھ کے اس کو نیچے لے آنا، تھوڑا سا جو ہے نا اس کو ہم بڑا کر دیں گے اس طرح سے۔ اس کا کلر میں یہاں سے اگر آپ نے اس کا کلر چینج کرنا ہے تو اس پہ کلک کر کے یہاں سے جو وائٹ کلر ہے جو کونے میں، تو اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے اور یہاں سے کوئی بھی کلر آپ یہاں سے اٹھا سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ اس طرح ہم نے اس کلر کو اس طرح کر دیا، اس کا ہم بیک گراؤنڈ لگاتے ہیں، بیک گراؤنڈ پہ آ گئے، ہم اس کو انیبل کرتے ہیں، یہ انیبل ہو گیا۔ ہم اس کو تھوڑا سا یہ 50% تھوڑا سا اس کو کم کریں گے، ایسا کر دیا۔ ابھی اس پہ ہم کو جو ہے اس پہ ہم نے کلک کیا اور یہاں پہ آ گئے آؤٹ لائن میں، اس کو ہم نے اوپن کر دیا، ہم کلر چینج کریں گے، اس کے ساتھ ہم کوئی اور کلر لگائیں گے، یہ والا، ٹھیک ہو گیا۔ تو اس کو پھر ہم نے سلیکٹ کیا اور گلو پہ آ کے اس کو سلیکٹ کر کے یہاں پہ کوئی اور کلر ہم سلیکٹ کریں گے تاکہ اس کے ساتھ مزہ کرے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے، ٹھیک ہے، تو اس طرح سے آپ تمبنیل کو بنا سکتے ہو۔ آپ ہمیشہ کوشش یہ کیا کرو کہ جو آپ کا تمبنیل ہے اس میں کوئی خالی جگہ نہ رہ جائے، ٹھیک ہے۔ جتنا آپ اچھا سے اچھا تمبنیل بناؤ گے تو اتنا مزہ آئے گا، اور ویڈیو بھی آپ کا جو ہے نا ویوز بہت زیادہ اس ویڈیو پہ آئیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کو ابھی آپ سیو کیسے کرنا ہے، یہاں پہ جو ہے نا 1 2 3 4 نمبر پہ، ٹھیک ہے، 1 2 3 4 اوپر سے اگر آپ گنتی کرو تو لیفٹ سائڈ پہ ایک پکچر کا جو ہے نا ایک اسکرین شاٹ کا ایک ایکون دیا ہوا ہے، اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ یہاں پہ آ گیا کیپچر اینڈ سیو، کیپچر اینڈ ایڈ از کلپ اور کیپچر اینڈ ایڈ از لیئر۔ تو ہم نے اس کو سیو کرنا ہے، تو آپ نے سب سے پہلے جو پہلے نمبر پہ ہے کیپچر اینڈ سیو، اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے۔ یہ ہم نے کلک کیا اور یہ ہمارے پاس سیو ہو چکا ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں انشاءاللہ کہ ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک ضرور کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔